जीप रुकने के चंद सेकंड बाद ही शराब खाने के बाहर खड़े हुए लोग इधर उधर खिसकने लगे। भेलपुरी, चाय और नारियल बेचने वाले दो ठेले भी खड़े थे। ठेले वाले भी अपने ठेले धकेलते हुए वहां से दूर हटने लगे। शायद वो लोग जानते थे कि किसी जगह शंकर जैसे आदमियों की मौजूदगी का सबब हंगामों के सिवा कुछ नहीं होता। मैं लक्ष्मी को इशारा करता हुआ उठकर रेस्टोरेंट से बाहर आ गया। वो भी मेरे साथ ही बाहर निकली थी। हम एक तरफ खड़े होकर सामने देखने लगे। शंकर ने पीछे मुड़कर अपने आदमी से कुछ कहा। वो दोनों जीप से उतरकर शराब खाने में घुस गए। उनके अंदर दाखिल होते ही शराब खाने में अफरा तफरी सी मच गई। चंद सेकंड बाद वो एक आदमी को मारते पीटते हुए बाहर ले आए। वो आदमी चीख चीख कर कुछ कह रहा था, मगर वो दोनों उसे बुरी तरह पीटते हुए जीप के करीब ले आए। शंकर ने उससे कुछ पूछा, फिर उसके सीने पर ऐसी जोरदार लात मारी कि वो बिलबिलाता हुआ पुश्त के बल गिर पड़ा। मैंने लक्ष्मी को वहीं रुकने का इशारा किया और खुद फुटपाथ से उठकर आगे बढ़ गया। शंकर, मैंने चीख कर कहा, तुम्हें जिसकी तलाश है वो यहाँ है। मेरी आवाज़ सुनकर शंकर एकदम पीछे मुड़ा। वो खा जाने वाली नज़रों से मेरी तरफ देख रहा था। हम पहली मर्तबा एक दूसरे के आमने सामने हुए थे और जाहिर है वो मुझे नहीं पहचानता था, और वैसे भी मेरा हुलिया उस वक्त वहशियों जैसा था। क्या देख रहे हो शंकर? मैं दोबारा चीखा। मैं नाजी हूँ, उस वक्त बिल्कुल अकेला हूँ। आओ मुझे पकड़ लो। मेरी गिरफ्तारी पर नागराज बहुत खुश होगा। तुम्हें बहुत बड़ा इनाम मिलेगा। शंकर छलांग लगाकर जीप से उतर आया। उसने पतलून के बेल्ट में खंजर उड़स रखा था, जिसे उसने निकाल लिया और नपे तुले कदम उठाता हुआ मेरी तरफ बढ़ने लगा। आज तुम्हारी मौत ही आई है जो तुमने मुझे ललकारा है। वो खूंखार भेड़िया की तरह गुर्रा रहा था। आज तक तुम बचते रहे हो, मगर शंकर से सामना पहली मर्तबा हुआ है। आज यहाँ तुम्हारी लाश ही गिरेगी। मैं भी चाहता हूँ कि आज कुछ हो जाए। मैंने जवाब दिया, आज तक तो तुम लोग हमेशा भागते रहे हो, लेकिन अब मैं तुम्हें भागने का मौका नहीं दूंगा। शंकर के दोनों गुर्गे भी मेरी तरफ बढ़े, लेकिन अचानक ही किसी तरफ से दो आदमी बरामद हुए। उन दोनों के हाथों में पिस्तौल थे। उनमें एक शक्तिलाल था और दूसरा बानोट। उन्होंने बड़ी फुर्ती से शंकर के दोनों गुर्गों को अपने पिस्तौलों की जद पर ले लिया। शक्तिलाल चीखा, तुम दोनों अलग रहो और ये पिस्तौल और तलवार फेंक दो। उन दोनों ने अपने हथियार फेंक दिए, जिन्हें एक और आदमी ने दौड़कर अपने कब्जे में कर लिया। वो मिट्ठू था। उनका चौथा साथी भी वहीं कहीं मौजूद था। चौक वीरान हो रहा था। लोग कोनों खदरों में दुबक रहे थे। अपने आदमियों को मेरे आदमियों की गिरफ्त में देखकर शंकर के चेहरे पर एक लम्हा को तगय्युर सा नमूदार हुआ था, मगर उसने फौरन ही अपनी कैफियत पर काबू पा लिया। मैं खाली हाथ था। उससे शायद शंकर का हौसला बड़ा था। वो ललकारता हुआ और खंजर लहराता हुआ मेरी तरफ लपका। उसका ख्याल था कि मैं बुत की तरह अपनी जगह पर खड़ा रहूंगा और वो खंजर मेरे सीने में पेवस्त कर देगा। वो जैसे ही करीब पहुंचा, मैं इधर उधर हटने की बजाय बड़ी तेजी से नीचे बैठ गया। शंकर अपनी जोंक में मुझसे टकराया और कलाबाजी खाता हुआ सड़क पर गिर गया। खंजर उसके हाथ ही में था। मैं बड़ी फुर्ती से अपनी जगह से उठ गया और शंकर को संभलने का मौका दिए बगैर उस पर ठोकरों की बारिश कर दी। मैं जानता था कि अगर उसे संभलने का मौका मिल गया तो मैं आसानी से उस पर काबू नहीं पा सकूंगा। मुझे इस बात का भी अंदेशा था कि कुछ और गुंडे यहाँ ना पहुँच जाएं, और जाहिर है वो शंकरी का साथ देंगे। मैं एक तसलसल से उस पर ठोकरें बरसाता रहा और बिल आखिर एक बार शंकर को मौका मिल गया। उसने खंजर से हमला किया तो खंजर की नोक मेरी कमीज की आस्तीन को चीरती हुई निकल गई। हल्का सा चरका मेरे बाजू पर भी लगा था। शंकर ने दूसरा वार किया। अपने आप को बचाने की कोशिश में मैं लड़खड़ा गया और पुश्त के बल गिरा। शक्ति और बानोट वगैरह चीख चीख कर मेरी हौसला अफजाई कर रहे थे। शंकर ने छलांग लगा दी। मैं बड़ी फुर्ती से एक तरफ हट गया। शंकर लड़खड़ाते हुए संभल गया, लेकिन मैं उसे पहले ही संभल चुका था। शंकर ने हमला किया। मैं इस मर्तबा न सिर्फ अपने आप को बचा गया, बल्कि उसकी टांगों के बीच में जोरदार ठोकर भी मार दी। वो बिलबिलाता हुआ दोहरा हो गया। खंजर उसके हाथ से निकल कर गिर गया। ठोकर जिस्म के नाजुक तरीन हिस्से पर लगी थी। ऐसी जगह पर चोट तो बड़े से बड़े सूरमा को भी सजदे में गिरा देती है। वो नीचे को झुका हुआ था। मैंने उसके मुंह पर ठोकर लगाई। वो चीखता हुआ सीधा हो गया। मेरी तीसरी ठोकर भी उसकी टांगों के बीच में लगी थी। वो इस मर्तबा सजदे में गिर गया। उसने दोनों हाथ टांगों के बीच में दबा रखे थे। मैंने एक लम्हा को इधर देखा। दूर दूर लोग खड़े ये तमाशा देख रहे थे, और फिर उस लम्हा मैंने लक्ष्मी को अपनी जगह से हरकत करते हुए देखा। वो चीखती हुई हमारी तरफ आ रही थी। लक्ष्मी ने खंजर उठा लिया। उसकी आवाज़ सुनकर शंकर ने झुका हुआ सर उठाया और फिर उसके चेहरे पर पहली मर्तबा खौफ के तासुरात उभर आए। शंकर, याद है ये जगह? लक्ष्मी चीखी।
इस जगह तुमने मुझे नंगा करके बालों से घसीटा था। उस वक्त लोगों ने मेरी बेबसी पर कह लगाए थे। आज वो लोग तुम्हारी बेबसी पर हंसेंगे। आज तुम्हारे साथ जो कुछ भी होगा, इसके बाद इस शहर में कोई शंकर पैदा नहीं होगा। लक्ष्मी ने अचानक ही हमला कर दिया। शंकर अपने बचाव के लिए एक तरफ झुका, मगर खंजर की नोक ने उसकी पुश्त पर तकरीबन 4 इंच लंबा घाव लगा दिया। लक्ष्मी ने दूसरा वार किया। इस मर्तबा शंकर अपने आप को बचा न सका और चाकू दस्ते तक उसके पहलू में पेवस्त हो गया। लक्ष्मी ने एक झटके से चाकू बाहर खींचकर दोबारा वार किया। शंकर की चीखें हर तरफ गूंज रही थी। लोग दूर दूर खड़े ये तमाशा देख रहे थे, मगर किसी ने आगे बढ़ने की जुर्रत नहीं की। लक्ष्मी पर जुनून सा तारी हो गया था। वो शंकर पर खंजर से पै दर पे हमले करती रही। शंकर अब अपना बचाव करने के काबिल भी नहीं रहा था। उसके जिस्म पर सैकड़ों घाव लग चुके थे, जिनसे खून की धारें बह रही थी। और फिर लक्ष्मी ने एक और हरकत की। उसने खंजर से शंकर की पैंट काट डाली। शंकर बरहना हो गया। लक्ष्मी ने खंजर जमीन पर फेंक दिया और दोनों हाथों से उसकी बड़ी बड़ी मूंछें पकड़कर उसे घसीटने लगी। शंकर, वो चीख रही थी, याद है तुमने मुझे इस तरह नंगा करके इस जगह बालों से पकड़कर घसीटा था। इसी तरह लोगों के सामने मुझे जलील किया था। देख लो, लोग आज तुम्हारा तमाशा देख रहे हैं। आज मेरे कलेजे में ठंड पड़ गई। आज मैं शांत हो गई हूँ। शंकर अब इस काबिल भी नहीं रहा था कि चीख सके। लक्ष्मी ने उसकी मूंछें छोड़ दी और उसके सर पर ठोकरें मारने लगी। लक्ष्मी, मैं उसका हाथ पकड़कर चीखा, अब भागो यहाँ से। मैं बड़ी मुश्किल से लक्ष्मी को पकड़कर वहाँ से हटा सका था और फिर उस लम्हा मुझे दूसरी तरफ से शोर की आवाज़ सुनाई दी। मैंने मुड़कर उस तरफ देखा। शक्तिलाल और बानोट वगैरह कुछ आदमियों से उलझ गए थे। शंकर के 2 आदमी तो पहले ही से बानोट और शक्ति के कब्जे में थे। शंकर के 2 आदमी और उस तरफ निकल आए थे और उन्होंने बानोट वगैरह पर हमला कर दिया था। मिट्ठू के हाथ में तलवार थी। उसने अपने एक हरीफ की खोपड़ी 2 हिस्सों में तकसीम कर दी और दूसरे पर हमलावर हुआ। रत्ना जीप पर नहीं थी। मंसूबे के मुताबिक लड़ाई शुरू होते ही वो गायब हो गई थी और मुझे यकीन था कि अब तक अपने घर पहुंच चुकी होगी या पहुंचने वाली होगी। मुझे अब वहां रुकने की जरूरत नहीं थी। शंकर के आदमियों से निपटने के लिए शक्ति और उसके दोस्त काफी थे। मैंने लक्ष्मी का हाथ पकड़ा और एक तरफ दौड़ता चला गया। वो रात बड़ी हंगामा खेज साबित हुई थी। शंकर खत्म हो गया था। उसके वो दोनों आदमी मारे गए थे जो जीप पर उसके साथ आए थे। शक्ति का एक आदमी भी इसमें काम आया था और सबसे ज्यादा दिलचस्प बात यह थी कि रात को वहां आसपास मौजूद चंद गुंडों ने भी शंकर के आदमी पर हमला कर दिया था। वो लोग पहले दूर खड़े तमाशा देखते रहे और शंकर की हलाकत के बाद वो भी मैदान में उतर आए थे और इसके आदमियों की पिटाई करने लगे थे। शंकर इस शहर के गुंडों और बदमाशों के लिए भी दहशत की अलामत बन गया था। वो लोग उसका नाम सुनकर ही थर थर कांपने लगते थे। मगर शंकर की हलाकत के साथ ही वो भी उसके शहर से आज़ाद हो गए थे और उन्होंने उसके गुर्गों के खिलाफ हथियार उठा लिए थे। रात भर शहर में हंगामे होते रहे। गुंडे और बदमाश पूरी तरह आज़ाद हो गए थे। शंकर और नागराज के दर्जनों आदमी इस जंग में कूदे थे, मगर उन्हें दुम दबाकर भागना पड़ा। शंकर की जख्मों से चूर लाश भी रात चौक पर पड़ी रही थी। पुलिस ने इस लड़ाई में मुदाखलत नहीं की थी और बिल आखिर सुबह के वक्त लड़ाई खुद ब खुद खत्म हो गई तो पुलिस लाशें उठाकर ले गई। लक्ष्मी को मैं अपने साथ रत्ना के मकान पर ले आया था। उसका रेड लाइट एरिया में अपने मकान पर जाना खतरनाक हो सकता था, जबकि रत्ना का ये मकान हर लिहाज से महफूज था। रत्ना हमसे पहले ही वहां पहुंच चुकी थी। मैं समझता था कि हमारे इस मंसूबे की कामयाबी का सेहरा रत्ना के सर सजना चाहिए। उसने बड़ी जहानत और होशियारी का सबूत देते हुए पहले शादरा क्लिनिक में शंकर को अपने हुस्न के जाल में फांसा और फिर उसे ये बावर करा दिया कि उसका मतलूबा आदमी उसका सबसे बड़ा दुश्मन नाजी शहर के एक शराब खाने की बालाई मंजिल पर पनाह लिए हुए है। रत्ना ने उसे ये भी बावर करा दिया था कि नाजी बिल्कुल अकेला है। वो ज्यादा से ज्यादा आदमियों को अपने साथ ले ले। ज्यादा आदमी होंगे तो शोर सुनकर नाजी को भागने का मौका मिल जाएगा। मर्द के गौदी होने में कोई शुबा नहीं। हसीन औरत के सामने तो वो बिल्कुल ही जगत बन जाता है और जब रत्ना जैसी औरत हो तो उसके सोचने समझने की सारी कुव्वतें सलब होकर रह जाती हैं। मैं भी ऐसे अहमकाना तजुर्बात से गुजर चुका था और शंकर भी इससे मुस्तस्ना नहीं था। वो बड़ी आसानी से रत्ना के जाल में फंस गया था। रत्ना उसके साथ शादरा क्लिनिक से नहीं निकली थी, बल्कि वो चंद मिनट पहले बाहर आकर मोड़ पर खड़ी हो गई थी और जब शंकर अपने 2 आदमियों के साथ वहां पहुंचा था
تو وہ جیپ پر سوار ہو گئی تھی۔ اس طرح وہی 2 آدمی تھے جو رتنا کو پہچان سکتے تھے اور وہ دونوں ختم ہو گئے تھے۔ اس لیے اس بات کا اندیشہ نہیں تھا کہ رتنا کو پہچان لیا جائے گا اور کوئی اس کے گھر بھی پہنچ جائے گا۔ اس مارکے سے واپس آنے کے بعد رادھا نے سب سے پہلے ہمیں چائے پلائی اور پھر کرید کر پوچھنے لگی۔ میں رادھا کو سارے ہنگامے کی تفصیل بتا رہا تھا اور لکشمی خاموش بیٹھی میری طرف دیکھ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر عجیب سے تاثرات تھے، آنکھوں میں اب بھی وحشت سی بھری ہوئی تھی۔ خاموش کیوں لکشمی؟ میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میں نے تم سے وعدہ کیا تھا نا کہ شنکر کو اسی جگہ تمہارے قدموں پر ڈال دوں گا جہاں اس نے تمہاری توہین کی تھی۔ ہاں، لکشمی کے ہونٹوں سے سرسراتی ہوئی سی آواز نکلی۔ تم نے اپنا وچن پورا کر دیا۔ آج میری آتما کو شانتی مل گئی ہے۔ وہ چند لمحے میری طرف دیکھتی رہی اور پھر اٹھ کر اچانک ہی مجھ سے لپٹ گئی اور چٹ پٹ میرے منہ پر بوسے دینے لگی۔ میں بدحواس سا ہو گیا اور ارے چیختا ہوا اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کرنے لگا، لیکن لکشمی کی گرفت خاصی مضبوط تھی اور جب اس کی گرفت ڈھیلی ہوئی تو میں اچھل کر دور ہٹ گیا اور گہرے سانس لینے لگا۔ رادھا اور رتنا کہہ لگا رہی تھی اور پھر رتنا نے مجھے پکڑ کر ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کر دیا۔ میرے پورے چہرے پر لپسٹک کے دبے تھے۔ میں قمیض کا دامن اٹھا کر دبے پونچھنے لگا۔ یہ لکشمی کے پیار کے پکے نشان ہیں، آسانی سے نہیں مٹیں گے، رادھا نے ہنستے ہوئے کہا۔ اور پھر وہ رات اسی طرح گزری تھی۔ اب رتنا وہ واحد ہستی تھی جو گھر سے باہر نکل سکتی تھی۔ ہم تینوں کا فی الحال باہر جانا مناسب نہیں تھا۔ دوپہر 12 بجے کے قریب رتنا تیار ہو کر باہر چلی گئی۔ اس کی واپسی 4 بجے کے قریب ہوئی تھی۔ اس کی رپورٹ بڑی حوصلہ افزا تھی۔ نہ صرف تمام غنڈے شہر سے غائب ہو گئے تھے بلکہ ناگراج اور شنکر وغیرہ کے آدمی بھی کہیں دکھائی نہیں دیتے تھے۔ شہر میں پولیس گشت کر رہی تھی اور لوگ پہلی مرتبہ کھل کر ناگراج کے خلاف باتیں کرنے لگے تھے۔ رتنا کی باتیں سن کر میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ جب میں اس شہر میں آیا تھا تو ناگراج کے خلاف زبان کو حرکت دینا تو کیا، سوچنا بھی بہت بڑا جرم سمجھا جاتا تھا۔ لوگ سہمے ہوئے تھے۔ یہاں ناگراج کا راج تھا۔ ہوٹلوں، تفریح گاہوں اور مندروں میں بھی اس کے گرگے دندناتے پھرتے تھے۔ وہ جسے چاہتے ننگا کر دیتے۔ ناگراج کے خلاف ایک لفظ بھی منہ سے نکالنے والے کو بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار دیا جاتا۔ پولیس والے خاموش کھڑے تماشا دیکھتے رہتے۔ کئی پولیس آفیسر بھی ناگراج کے آتاب کے شکار بن کر اپنی زندگیوں سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ ناگراج نے اپنے مخالفین کو چن چن کر ہلاک کر دیا تھا مگر کوئی اس کی طرف انگلی اٹھانے کی ہمت بھی نہیں کر سکا تھا اور آج پہلی بار لوگ کھل کر اس کے خلاف باتیں کرنے لگے تھے۔ رتنا سے شہر کی صورتحال جاننے کے بعد میں نے اندازہ لگایا کہ اب میرے لیے بھی شہر میں زیادہ خطرہ نہیں تھا، اس لیے میں نے شام کے قریب باہر جانے کا فیصلہ کر لیا۔ داڑھی مونچھیں بے تحاشا بڑی ہوئی تھی، انہیں میں نے یوں ہی چھوڑ دیا۔ دھوتی کرتا پہننے کے بعد سر پر سفید لمبوتری ٹوپی رکھ کر اور ماتھے پر سرخ ٹیکا لگا لیا۔ سب سے پہلے میں ریڈ لائٹ ایریا میں پہنچا۔ اگرچہ شام گہری ہو گئی تھی مگر آج اس علاقے میں زیادہ رونق نہیں تھی۔ میں تقریباً 1 گھنٹے تک ادھر ادھر گھومتا رہا اور بالآخر مٹھو نظر آ گیا۔ اس نے بھی فوراً ہی مجھے پہچان لیا اور میرا ہاتھ پکڑ کر کھینچتا ہوا ایک اندھیری گلی میں لے گیا۔ گرو، تم کیوں آ گئے؟ وہ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے سرگوشی میں بولا۔ پولیس پورے شہر میں تمہیں تلاش کر رہی ہے، تمہیں تو کئی روز تک گھر سے باہر نہیں نکلنا چاہیے، اطمینان رکھو۔ میں نے کہا، مجھے پولیس تو کیا ناگراج کے آدمی بھی نہیں پہچانتے، اور تم لوگ کیسے ہو؟ کوئی گڑبڑ تو نہیں ہوئی؟ سب ٹھیک ہے نا؟ سب ٹھیک ہے گرو، مٹھو نے جواب دیا۔ یہاں ایک ایسا آدمی بھی گھوم رہا ہے جس پر مجھے شبہ ہے، میں تو اس کی نظروں میں آ چکا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو تم بھی اس کی نظروں میں آ جاؤ، اس لیے تم اس علاقے سے نکل جاؤ۔ کیا وہ ناگراج کا آدمی ہے؟ میں نے پوچھا۔ ہو سکتا ہے، مٹھو نے جواب دیا، وہ بار بار اس گلی کے چکر لگا رہا ہے جہاں لکشمی کا کوٹھا ہے۔ اوہ، میرے منہ سے بے اختیار نکلا۔ ٹھیک ہے، میں جا رہا ہوں، تم ہوشیار رہنا، اگر کوئی گڑبڑ ہو تو تم چنتا مت کرو گرو۔ مٹھو نے میری بات کاٹ دی۔ کوئی گڑبڑ ہوئی تو ہم نمٹ لیں گے۔ میں ریڈ لائٹ ایریا سے نکل کر راجندر مارگ کی طرف آ گیا۔ مٹھو سے ملنے والی اطلاع کے بعد مجھے یہ اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہیں آئی کہ شنکر یا ناگراج کے آدمیوں کو لکشمی کی تلاش تھی۔ 2 سال کی خاموشی کے بعد لکشمی کھل کر سامنے آئی تھی۔ اس نے سینکڑوں لوگوں کے سامنے خنجر کے پے در پے وار کر کے شنکر کو موت کے گھاٹ اتارا تھا، اسے ننگا کر کے مونچھوں سے پکڑ کر گھسیٹا تھا۔ سب سے بڑی بات یہ کہ میں اس کے ساتھ تھا۔ مجھے لکشمی کے ساتھ دیکھ کر شنکر کے آدمی یا ناگراج سمجھ گیا ہوگا کہ شنکر کو لکشمی نے نہیں، دراصل میں نے قتل کیا تھا۔
اب انہیں لکشمی کی تلاش تھی تاکہ اس کے ذریعے مجھ تک پہنچ سکیں، اور میں ان کے سامنے دندناتا پھر رہا تھا۔ راجندر مارگ کے علاقے میں ادھر ادھر گھومنے کے بعد میں رتنا کے ریسٹورنٹ میں آ گیا۔ یہاں کوئی بات خلاف معمول نظر نہیں آئی تھی۔ میں ایسی میز پر بیٹھا تھا جہاں رتنا سرو کیا کرتی تھی، اور ظاہر ہے آج وہاں رتنا کی جگہ کوئی اور لڑکی تھی۔ میں نے کافی کا آرڈر دے دیا اور غور سے اس ویٹرس کی طرف دیکھنے لگا۔ یہ کوئی نئی لڑکی نہیں تھی، پہلے ہی سے یہاں کام کرتی تھی۔ وہ درمیانے قد کی سانولی سے رنگت کی مالک تھی۔ چہرے کے نقوش بڑے تیکھے تھے۔ جب وہ کافی رکھ کر واپس جانے لگی تو میں نے اسے روک لیا۔ ایک بات تو بتائیو بلا سندری، میں نے 10 روپے کا نوٹ اس کی طرف سرکاتے ہوئے کہا۔ وہ پہلے والی چھوکریا کہاں گئی، وہ لمبی سی؟ کیوں، کیا بات ہے؟ اس نے کہتے ہوئے میز پر ہاتھ رکھ کر نوٹ اپنے قبضے میں لے لیا۔ وہ چھوکریا ہم کا دل لے گیو ہے، میں نے کہا۔ آج تو وہ نظر نہ آوے ہے، باغ تو نہیں گیو ہے کسی کے سنگ؟ نہیں، وہ کسی کے ساتھ باغی نہیں، ویٹرس نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ اس کی شاید طبیعت ٹھیک نہیں ہے، کل بھی نہیں آئی تھی، ہو سکتا ہے 2-4 دن اور نہ آئے۔ اوہ اچھا سمجھ گیو، میں نے سر ہلایا۔ یہ عورتن لوگ بھی عجیب ہیں، ہر مہینے ان کی طبیعت خراب ہو جاوے ہے۔ ویٹرس مسکراتی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ شاید وہ میری بات کا مطلب سمجھ گئی تھی۔ میں اطمینان سے کافی پیتے ہوئے ادھر ادھر دیکھتا رہا۔ ریسٹورنٹ میں زیادہ رش نہیں تھا۔ دروازے کے قریب والی میز پر ایک عورت اور ایک مرد بیٹھا ہوا تھا۔ عورت کی عمر 50 کے لگ بھگ رہی ہوگی۔ اس کا جسم ڈلکا ہوا تھا، لیکن اس نے میک اپ کا سہارا لے کر اپنے آپ کو جوان اور پرکشش بنانے کی بھرپور کوشش کی تھی، اور اس کوشش میں وہ بری طرح ناکام رہی تھی۔ اس کے ساتھی کی عمر 40 کے لگ بھگ تھی۔ وہ درمیانے قد کا قدرے باری برکم آدمی تھا۔ بڑی بڑی بل کھائی ہوئی مونچھیں، سرخ آنکھیں، ایک کان میں چاندی کی بالی، اور دائیں ہاتھ میں 2 انگلیوں میں انگوٹھیاں تھیں۔ اس نے نیلی شرٹ اور گہرے کلر کی جینز پہن رکھی تھی۔ اس شخص کا کسی بھی طرح شریفوں کے زمرے میں شمار نہیں کیا جا سکتا تھا۔ ان دونوں کی جوڑی بھی بڑی غیر فطری سی تھی۔ عورت کے بارے میں تو بلا شک و شبہ کہا جا سکتا تھا کہ وہ شکاری تھی، لیکن اس وقت یہ کہنا مشکل تھا کہ ان دونوں میں سے کس نے کس کو شکار کیا تھا۔ وہی ویٹرس ان کی میز پر بھی سرو کر رہی تھی۔ میری ٹیبل سے ہٹنے کے تھوڑی دیر بعد ویٹرس اس ٹیبل پر نظر آئی۔ اس نے ایک پلیٹ جس میں غالباً بل رکھا ہوا تھا اس آدمی کے سامنے رکھ دی، اور جھک کر مسکراتے ہوئے کچھ کہا بھی تھا۔ میں نے اس شخص کے چہرے پر ایسے تاثرات نمودار ہوتے دیکھے تھے جیسے چونک گیا ہو۔ اس نے مڑ کر میری طرف دیکھا بھی تھا، لیکن پھر فوراً ہی اس نے رخ بدل لیا تھا۔ میں دل میں مسکرا دیا تھا۔ مجھے صورتحال کا تجزیہ کرنے میں زیادہ دشواری پیش نہیں آئی۔ رتنا کل رات شنکر کے ساتھ تھی۔ شنکر کے وہ دونوں آدمی اگرچہ مارے گئے تھے، مگر ہو سکتا ہے کسی اور نے رتنا کو اس کے ساتھ دیکھ لیا ہو اور شبہ ہوا ہو کہ رتنا کے ذریعے شنکر کو جال میں پھنسایا گیا تھا، مگر نہیں۔ اگر رتنا پر کوئی شبہ ہوتا تو اس کے گھر تک آسانی سے پہنچا جا سکتا تھا۔ ریسٹورنٹ کے مالک اور یہاں کام کرنے والی دوسری لڑکیوں کو اس کے گھر کا پتہ ہوگا، اور پھر رتنا تقریباً 4 گھنٹے شہر میں گھومتی رہی تھی، اور واپس آ کر اس نے بتایا تھا کہ وہ اپنے ریسٹورنٹ بھی گئی تھی، مالک کو یہ بتانے کے لیے کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ 2-4 دن کام پر نہیں آئے گی۔ اگر رتنا پر کوئی شبہ ہوتا تو اسے اتنی مہلت نہ دی جاتی۔ کل والے واقعے کو 24 گھنٹے ہو چکے تھے۔ وہ لوگ اب تک بہت کچھ کر چکے ہوتے۔ ہو سکتا ہے کہ اس ویٹرس کو کسی اور وجہ سے مجھ پر شبہ ہوا ہو، اور اس نے اس شخص کو میرے بارے میں بتایا ہو۔ اس شخص نے جس طرح چونک کر میری طرف دیکھا تھا، اس سے میں سمجھ گیا تھا کہ اس کا تعلق شنکر یا ناگراج سے ہے۔ بہرحال میں محتاط ہو گیا تھا۔ کافی پینے کے بعد میں زیادہ دیر وہاں نہیں بیٹھا۔ میں نے ویٹرس کو بلا کر بل ادا کر دیا۔ 5 روپے مزید بطور ٹپ کے بھی دیے۔ دھنیہ واد شریمتی جی، میں نے کرسی سے اٹھتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ تم نے میری ایک بہت بڑی سمسیا حل کر دی۔ کیسی سمسیا؟ اس نے الجھی ہوئی نظروں سے میری طرف دیکھا۔ پھر آ کر بتا دیں گے، اب تو ہم چلتے ہیں۔ میں دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ جب میں دروازے سے باہر نکلا تو وہ آدمی میری طرف دیکھ رہا تھا، اور پھر فٹ پاتھ پر چند قدم چلنے کے بعد ہی میں نے محسوس کیا کہ وہ آدمی بھی ریسٹورنٹ سے نکل کر میرے پیچھے آ رہا تھا، اور پھر میں اپنے کندھے پر ہاتھ کا بوجھ محسوس کر کے رک گیا۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ میں نے مڑ کر دیکھا، وہی آدمی تھا۔